सामीन करम, पेश खिदमत है अशफाक अहमद की किताब जाविया से 5वां बाब साहिबाने इल्म। मैं हूं आपके साथ फैसल सई जरगाम। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर करना न भूलिए। आइए बढ़ते हैं किताब जाविया की जानिब। हम सब की तरफ से आप सबकी खिदमत में सलाम पहुंचे। जिन बाबों का मैं अक्सर जिक्र किया करता हूं और जिनमें खास तौर पर बाबा नूर वाले का जिक्र रहता है, इनके बात करने का अंदाज और बात को समेटने का, पेश करने का जो रवैया था, आम लोगों से बेहद मुख्तलिफ था। आप ये समझ लें इनकी बातें कोटेबल कोट्स एफोर्सिज्म का दर्जा रखती थी। मसलन कहा करते थे, जो खैर को कबूल नहीं करेगा खैर उसके गले पड़ जाएगा। कहते थे, नमाज की क़ज़ा है खिदमत की क़ज़ा नहीं। फिर एक और इसी तरह लंबा बयान जिसके ऊपर हम जरा उलझ गए थे और अब मैं इस उलझन से थोड़ा सा आज़ाद हुआ हूँ। वो ये था, भेजने वाले ने इंसान को किसी काम के लिए, किसी अमल के लिए भेजा है, सिर्फ पढ़ने पढ़ाने के लिए नहीं। जो लोग पढ़ने पढ़ाने को अमल समझते हैं वो अमल के लिए दिया गया वक्त ज़ाया करते हैं। अब ये बड़ी बोझल सी बात थी। हम लोग जो लिखने लिखाने वाले थे, पढ़ने पढ़ाने वाले थे, इनके लिए गोया ये एक बम शैल था। लेकिन ईमानदारी से सोचा जाए, इस पर गौर किया जाए, डेरे पर बैठकर इस किस्म की गुफ्तगू नहीं होती थी जिस किस्म की हम टीवी पर बैठकर या प्रोग्राम में या यूनिवर्सिटी की क्लासों में या कॉलेज के कमरों में किया करते हैं। हमने इस पर गौर किया और गौर करने वालों में हबीब जालिब मरहूम भी थे। वो भी वहाँ आया करते थे और ख़ास तौर पर सफदर मीर, वो भी मरहूम हो गए हैं। वो बहस में शरीक तो नहीं थे लेकिन मौजूद थे। फिर हमारे सागर सिद्दीकी। सोचते सोचते हम इस नतीजे पर पहुंचे कि ये जो रेट ऑफ लिटरेसी हमारी शरह तालीम है, और इसके बारे में हमने कौल फैसल दिया है कि शरह तालीम 17, 18, 20, 21% है, इससे ज़्यादा नहीं है। तो बाबा जी ने कहा कि जिस तालीम को या जिस इल्म की शरह आप यहाँ महदूद किए बैठे हैं, हमारे अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में शरह तालीम जो है वो 90 से 92% है। अब ये एक अजीब व गरीब बात थी। उन्होंने कहा, जब आप तालीम को जांचते हैं, आंकते हैं, बैठ के तोलते हैं, तो आप साहिबाने इल्म को नहीं लेते, साहिबाने कलम को लेते हैं। और साहिबाने इल्म में और साहिबाने कलम में आप तखसीस कर देते हैं। हालांकि इनको मिलाकर रखना चाहिए। साहिबाने इल्म में वो सारे लोहार, तरखान, वेल्डर, टेक्नीशियन, धोबी, आला दर्जे के दर्जी खास तौर पर शामिल हैं। इसी तरह गाड़ी वाले सब लोग शामिल हैं, क्योंकि इनके पास अपना एक इल्म इतनी शिद्दत और इतनी ही मजबूती के साथ कायम है जिस तरीके का दूसरा इल्म है। लेकिन हम लोग सिर्फ अहले कलम को या हर्फ शनास को ही साहिबाने इल्म समझते हैं। ये ज्यादती की बात है। तो वहाँ से कुछ मुतासिर होकर जब मैं आया, घर पहुंचा, तो मैंने अपनी बीवी बानो कुद्सिया से बात की। उन्होंने कहा, ला हौले वला कुव्वत, ये आप कैसी बात करते हैं? साहिबाने इल्म तो हम हैं, क्योंकि हम लिखते हैं, हम राइटर, हम अदीब हैं, हमारी तो किताबें छपती हैं। आप कहते हैं कि एक बढ़ाई जो है वो भी ऐसा है। तो वहाँ हमारे एक प्रिंसिपल साहब बैठे थे जो कि अब भी एक बहुत बड़े कॉलेज के प्रिंसिपल हैं। अशफाक, ये बिल्कुल ज्यादती की बात है। उन्होंने कहा, हम उनको कैसे साहिबाने इल्म कहें? मैंने कहा, आपका क्या शोबा है? उन्होंने कहा, केमिस्ट्री। वो केमिस्ट्री के प्रोफेसर थे। मैंने कहा, देखिए प्रोफेसर साहब, अगर केमिस्ट्री के शोबे के और आपकी लेबॉर्ट्री के दरवाजे खराब हो जाएं और आप इन्हें तब्दील करना चाहें तो आप किसको बुलाएंगे? तो उन्होंने कहा, तरखान को बुलाएंगे, बढ़ई को बुलाएंगे, कारपेंटर को बुलाएंगे। तो जब वो कारपेंटर आएगा और उसका जायजा लेगा तो वो कहेगा, देखिए ये 3 दरवाजे हैं, आप 2.5 मिक्सर लकड़ी मंगवा लें। अब आपका सारा कॉलेज बता दे कि 2.5 मिक्सर लकड़ी कितनी होती है। वो एक पूरा इल्म है ना इसका। अब जब वो 2.5 मिक्सर लकड़ी कह चुकेगा तो फिर कहेगा, प्रिंसिपल साहब, चूंकि ये दरवाजे अंदर के हैं और इनको बारिश का फांडा योरिश नहीं होगी, और जब हम यहाँ दयार लगाने के बजाय पड़तल इस्तेमाल करेंगे तो बेहतर है कि आप 2.5 मिक्सर लकड़ी पड़तल की मंगवा लें। और जब आपका अकाउंट ऑफिसर जाने लगेगा तो फिर वो कहेगा, ये पूरे 6 फीटे दरवाजे नहीं है, 5.5 फीट हैं, इसलिए आप शहतीरी ना लें, फाड़ा ले लें। तो ये कुछ टर्म्स हैं, पूरे का पूरा इल्म है। वो आपके देखते देखते इन चौखटों के ऊपर दरवाजे चढ़ा देगा। तो वो साहिब इल्म है या नहीं? कहने लगे, हम तो साहिब इल्म ना कहेंगे, लेकिन हम इसे अपने फ़न का माहिर कहेंगे। वैसे आप भी अपने फ़न के माहिर हैं, वो भी है, आप इसे तस्लीम करें। लेकिन इनके लिए ये तस्लीम करना बहुत
मुश्किल था। फिर थोड़े दिन हुए, मैं ये बोझ लेकर, ये बहुत बड़ा बोझ है, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। एक यहाँ पर हमारी महफिल थी, एक होटल में तो हकीम सईद मरहूम किया करते थे। वहाँ बड़े दानिशमंद लोग इकट्ठे होते थे। वहाँ मैंने कहा ये एक मसाला है, आप इसको तस्लीम करते हैं कि इनके पास इल्म है? तो वहाँ एक जज साहब रिटायर्ड थे, कहने लगे अशफाक साहब आप खुदा का खौफ करें, आप ये कह रहे हैं कि एक मैमार, मिस्त्री, राज चुनाई का काम करने वाला साहिब इल्म है? मैंने कहा जनाब मैं इनको साहिब इल्म नहीं कहता, मैं इनको आपके और अपने बराबर समझता हूँ। वो इतनी तालीम का मालिक है जितने हम हैं। कहने लगे खुदा का खौफ करें। बड़े परेशान हुए, कहने लगे आप ये किस तरह कह सकते हैं, वो कैसे इस दर्जे में आ सकते हैं? मैंने कहा देखिए जज साहब, पाकिस्तान में जितनी भी हाई कोर्ट्स हैं, इनके नीचे बैठने वाले जज जिन छतों के नीचे बैठते हैं, जो अनपढ़ मिस्त्रियों ने बनाई हुई हैं, और आप अपने फैसले लिखते हैं, आप इनको कहाँ प्लेस करेंगे? खुदा का खौफ करें। कहने लगे चलिए ये बात है तो ठीक है, लेकिन ये बड़ा मुश्किल है, इसको इस हद तक बर्दाश्त करना। फिर उन्होंने कहा देखिए मैं आपको ये रियायत देता हूँ। प्रोफेसर कहने लगे आप इनको स्किल्ड लेबर कह लें। मैंने कहा आप इन्हें टेक्नीशियन कहें। जब भी आप बात करते हैं, बड़े बड़े मजमून लिखते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, साइंस तक आप पहुंचते हैं, टेक्नोलॉजिस्ट तक आप नहीं पहुंचते, फिर इस मुल्क का क्या बनेगा? हाँ क्यों कहेंगे इनको स्किल्ड लेबर, क्यों कहेंगे? कहने लगे नहीं। इस बात पर कुछ देर झगड़ा चला। वहां पर एक डॉक्टर साहब थे, बहुत अच्छे आदमी हैं। डॉक्टर साहब कहने लगे अशफाक साहब देखिए इतनी रियायत आपको दे दी है कि स्किल्ड लेबर कह ले। मैंने कहा डॉक्टर साहब आपके खूबसूरत अस्पताल के अंदर जहां आप हार्ट का बाईपास करते हैं, इसके बाहर एक वेल्डर है, वो वेल्डर भी टांका लगाता है, आप भी टांका लगाते हैं, तो आप मेरे हिसाब से दोनों बराबर हैं। देखिए वेल्डर भी तो कमाल का काम करता है। कहने लगे ये बराबर कैसे हो गया? मैंने कहा देखिए मैं वेल्डर की गन आपको दे देता हूँ, कितने बड़े आप डॉक्टर हैं, आपसे कहता हूँ मुझे एक टांका लगा कर दे दें, तो आप नहीं लगा सकते। तो कहने लगे ये तो कभी हमने सोचा ही ना था, इसके बारे में आप फैसला क्या करें? मैंने कहा इसके बारे में बहुत संजीदगी से फैसला किया जाना चाहिए। आप इतने बड़े अपने साहिबाने इल्म को काट कर फेंक रहे हैं, अपने और उनके दरमियान बड़ी खलीज पैदा कर रहे हैं, जिसने आपके मुल्क को बहुत कमजोर कर दिया है। आप मुझे ये बताइए क्या आप उन लोगों को वो इज्जत नफ्स लौटा के देना चाहते हैं या नहीं? वो सेल्फ रिस्पेक्ट जिसके वो हकदार हैं, जैसा कि विलायत के महज़्ज़ब मुल्कों में उनको तनख्वाहें ज्यादा नहीं मिलती, पैसे उनको ज्यादा नहीं मिलते, लेकिन इज्जत तो उनको वही मिलती है जो बॉन्ड्स स्ट्रीट के एक लॉर्ड को मिलती है या चिली के वेल्डर को मिलती है। कहने लगे हमारे यहाँ चूंकि एक हिंदू का निज़ाम जहनों में चलता आ रहा है, मनु का, ब्राह्मणों, खश्तरी, वैश्य, शूदर, वो निकल नहीं सकता, इसलिए इस पर बड़ी शिद्दत से गौर किए जाने की जरूरत है। शुरू में डेरे पर बाबा जी इलाज बिलगज़ा भी करते थे। हमारे बाबा लोग करते हैं इलाज अल्टरनेट मेडिसिन, मुतबादिल अद्वियात से। वहीं इसका पता चला। वहाँ कुछ लड़कियां आई हुई थी, बड़ी प्यारी, खूबसूरत, बहुत गहरे सांवले रंग की, 4, 5, 6 बरस की। एक बड़ी उम्र की औरत थी, साथ एक बाबा था। वो इसका इलाज करवाने के लिए आई थी। तो मैंने बाबा जी से पूछा ये कौन बच्चियां हैं जो अपना इलाज करवाने के लिए आई हैं? उन्होंने कहा अपने ताए को लेकर आई हैं, और ये बच्चियां वो हैं जो भावलपुर, मुल्तान में कॉटन पिकर्स, कपास चुनने वाली हैं। तो मुझे ख्याल आया कि पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी वो खवातीन हैं जो कपास चुनती हैं या राइस प्लांट्स में हैं। ये खवातीन हैं जिनका नाम अखबारों में आता है, जो रोज अपनी बर्तरी के दावे करती हैं। ना ना ना, वो तो हमारे जैसी हैं, हम इनके साथ के हैं। ये आपका पाकिस्तान जिसके सारे इकोनॉमी का दारोमदार कॉटन की इकोनॉमी पर है, और जो आपके लिए इतने सारे डॉलर, पाउंड्स, डिशमार्क, यन हासिल करती हैं, वो वही लड़कियां हैं जो कॉटन पिकर्स हैं। मेरी चूंकि तजस्सुस की आदत है तो मैंने पूछा बेबू ये कपास चुनने का काम इतना मुश्किल है? हाँ जी बाबा, ये जो पुट्ठी चुगना होता है बड़ा मुश्किल होता है। तो मैंने कहा तुम्हारी बड़ी शेखी है, यानी मेरी निगाहों में तुम्हारी इज्जत सबसे ज्यादा है, अखबार वाली इज्जत नहीं। उसने कहा नहीं आपकी बड़ी मेहरबानी। मैंने कहा मुझे ये बताओ, ये जो तुम कॉटन चुनती हो तो क्या ये मुश्किल काम है? क्या मैं ये नहीं कर सकता? तो कहने लगी मर्द ये काम नहीं कर सकते। मैंने कहा क्यों? कहने लगे उनकी उंगलियां मोटी होती हैं, वो पुट्ठी नहीं पटते, पूरा जोटा पट के ले जान देने।
تو اگر مردوں کو یہ کام دے دیا جائے خدا نخواستہ تو آپ کی اکانومی جو ہے، یہ جو آپ تھوڑا بہت فورن ایکسچینج کماتے ہیں، یہ بھی نہ ہو۔ اسی طرح یہ جو رائس مل کے پلانٹ کی بات ہے، آپ نے دیکھا ہوگا، گاؤں میں دیکھا ہوگا، وہ عورتیں جو پانی میں کھڑے ہو کر لگاتی ہیں اور پیچھے کو چل رہی ہوتی ہیں، تو پیچھے کو جب آپ دیکھتے ہیں حیرانی سے کہ وہ لائن بالکل سیدھی ہوتی ہے، پھر وہ پیچھے ہٹتی جاتی ہیں، پھر وہ اپنا گانا گائے جاتی ہیں، پھر وہ اس میں پلانٹ کرتی ہیں، تو وہ کم از کم میرے حساب سے رائس پلانٹنگ کی یا رائس ایگریکلچر کی MSc ہوتی ہیں، اور ان کے ساتھ جو بوڑھے کام کرنے والے ہوتے ہیں وہ PhD کا حق رکھتے ہیں۔ تو ان لوگوں کو جو ہمارے ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہیں اور جو صاحبان علم ہیں، جو صاحبان قلم نہیں ہیں، اب ہم یہ چاہیں گے ان صاحبان علم کو جن میں عملی طور پر علم موجود ہے، ان کو کوئی ایسی صورت پیدا کریں کہ ان کے پاس یہ جو تحریری اور حرف شناسی کا علم ہے وہ بھی پہنچ جائے۔ پہنچ اس لیے نہیں رہا کہ ان کو ہم نہیں مانتے۔ اس بارے میں جہاں جہاں میرا جھگڑا چلا صورتحال ایسی ہی تھی۔ ایک فوجی تھے، وہ کہنے لگے یہ آپ کی باتیں عجیب عجیب سی ہیں، ہم ان کو کیسے مان لیں؟ میں نے کہا سر آپ اپنے 32.5 لاکھ کی موٹر محمد صدیق ان پڑھ مستری کو دے آتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں 2 دن میں ٹھیک کر دیں، وہ کہتا ہے نہیں 2 نہیں 3 دن لگیں گے، یہ کمپنی بے عقل ہے، اس کو بنانی نہیں آتی۔ تو اب میں آپ لوگوں سے، آپ کی وساطت سے، اپنے سارے حضرات سے پوچھتا ہوں، کیا پاکستان میں یہ وقت آ سکتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو مضبوط رکھنے کے لیے، اپنے آپ کو طاقتور رکھنے کے لیے ان لوگوں کو بھی اپنے ساتھ شامل کریں؟ ان کے ساتھ کوئی رشتہ داری نہیں کرنی، ان کے ساتھ کوئی محبتیں نہیں کرنی، ان کے ساتھ کوئی پیسے میں ترقی نہیں، لیکن جب آپ جائیں تو ان کو اتنی عزت ضرور عطا کریں۔ جب آپ ولایت جاتے ہیں تو ایک ٹیکسی ڈرائیور کو عطا کرتے ہیں۔ میں آپ کی خدمت میں یہ سوال پیش کر رہا ہوں اور اپنے ناظرین اور سامعین کی خدمت میں بھی کہ اس کو کیسے حل کیا جائے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ کل غروب آفتاب سے پہلے ہم سارے مل جائیں اور اس مضبوطی کو اپنا لیں جو آپ بڑے فخریہ انداز میں کہا کرتے ہیں کہ ترقی یافتہ ملکوں میں یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے۔ میرے خیال میں ہم کوئی ایسا ڈھانچہ بنائیں جس میں صاحبان قلم کے ساتھ تھوڑا سا عملی طور پر ان کو اپنے کام کرنے کا موقع ملے۔ انہیں تھوڑے سے حروف وہ بتائے جائیں کہ آپ جو عمل کر رہے ہیں، ایک بندہ تیسا چلا رہا ہے، رندہ مار رہا ہے، اس میں اس کو پتا چلے گا کہ اس میں کیا کیا دنیا نے کمال دکھایا ہے اور کیا کیا کام ہو رہا ہے۔ تھوڑی سی حروف شناسی بھی آنی چاہیے۔ اشفاق صاحب جیسے انہوں نے پیچھے سے شروع کیا تھا، کئی دفعہ حکومت نے تعلیم بالغہ الف بے پے سے شروع کر دیتے ہیں اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اگر اس لائن میں جیسا آپ نے فرمایا جو عملی کام کرتے ہیں، اب ان کو پش کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ان کے لیے کوئی ادارہ یا کوئی نظام قائم کیا جائے، واقعی یہ ان کی تھوڑی سی کمی ہے جو عملی طور پر سب کچھ جانتے ہیں، اب یہ ہے دوسروں کو سمجھانے کے لیے یا کچھ کرنے کے لیے۔ یہی چیز وہ کوئی صاحب علم ہو، جیسے کہ نجوہ نے کہا، ہم اپنے علم پر تھوڑا سا فخر کرنا شروع کریں گے تو ہم میں تقویت آئے گی۔ ابھی ہم تھوڑا سا ڈرے ہوئے ہیں۔ میری بھانجی ہے، وہ MSc ہے، پروفیسر ہے ہوم اکنامکس کی، اور اس نے اسپیشلائز کیا ہے کھانا وغیرہ پکانے میں، لیکن ہمارے گھر میں جب کوئی دعوت ہوتی ہے تو ہم صدیق باورچی کو بلاتے ہیں۔ ایک مرتبہ شادی پر دیر کی بات ہے، 42 دیگیں پکانی تھی اور وہ باورچی 42 دیگوں کو کس ترتیب سے تیار کر رہا تھا اور کتنی مستعدی سے، اور اس کے پاس کتنا علم تھا، آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ تو میں یہ درخواست لے کر آیا تھا آپ کی خدمت میں کہ لوگوں کو سیلف ریسپیکٹ جو کہ ان کا حق ہے، جو ان کی توقیر ہے، وہ ان کو لوٹا دینی چاہیے، بہت ضروری ہے، ورنہ پھر ہم اسی غلط فہمی اور کوتاہی میں مبتلا رہیں گے کہ جس میں اب ہیں۔ یہ تو میری بات تھی جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی۔ کچھ الجھنیں میری بھی ہوتی ہیں جس سے میں آپ کو زحمت دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ایک بہت ہی ذہین انسان، غیر معمولی ذہین انسان، بہت زیادہ، کیا بات ہے، وہ عام لوگوں سے مل نہیں سکتا، ان کے درمیان زندگی نہیں بسر کر سکتا، ان سے کچھ کٹا کٹا رہتا ہے۔ میرا خیال ہے وہ اپنی تخلیقی قوتوں میں اتنا مگن ہوتا ہے کہ اس کو شاید دنیا کی ضرورت نہیں رہتی۔ شاید یہ بات ہو سکتی ہے، یہ نہیں کہ وہ کٹا رہنا چاہتا ہے، لیکن وہ اپنے میں اتنا مگن ہے جس طرح ہمارے ملنگ بابا ہیں، وہ اتنا پرسکون ہے کہ باہر کی دنیا میں آنا چاہتا ہی نہیں۔ جہاں تک ذہانت کا تعلق ہے، جس کی لیٹسٹ ڈیفینیشن یہ ہے کہ وہ شخص ذہین ہے جو خود کو ماحول میں ایڈجسٹ کرے، لیکن وہ ایسا نہیں کر رہا، اس کا مطلب ہے اس کی ذہانت میں کوئی خرابی ہے۔ میرا خیال ہے کہ اس کو اپنی ایک مکمل دنیا ملی ہوئی ہے
ایک انٹلیکچوئل ڈسکورس اپنے ساتھ کر رہا ہے، وہ جینیس کی بات کر رہا ہے، غیر معمولی ذہانت کی بات ہے۔ جس طرح آپ نے شروع میں مثال دی ہے بابا جی نور والے کی، جو کبھی اسکول نہیں گئے، کبھی کالج نہیں گئے تھے، لیکن نالج تھا، اس کی بنیاد پر شاعر اور آپ جیسے اسکالر ان کے پاس جا کر بیٹھتے تھے اور شیئر کرتے تھے۔ اس کا مطلب ہے ان میں ذہانت اوسطاً زیادہ تھی، وہ آپ لوگوں کو متاثر کرتے تھے اور پوری طرح لوگوں کے اندر گھلے ملے بھی رہتے تھے۔ انہوں نے پوری طرح ایڈجسٹ بھی کیا خود کو، اپنے آپ کو۔ یہ آخری فقرہ آپ کا غور طلب ہے کہ گھلے ملے رہتے تھے، بلکہ گھلنے ملنے کے بغیر ان کا علم نکلتا ہی نہیں تھا۔ یہ کیوں ہے؟ میں نجمہ کی بات یہاں تک تو مانتا ہوں، یہاں تک تو ٹھیک ہے کہ وہ اپنے آپ میں، کام میں اپنی لگن میں ایسا مصروف ہوتا ہے کہ اپنا رابطہ قائم نہیں رکھ سکتا، لیکن اگر وہ ملنگ بابا ہے تو پھر وہ اریٹنٹ کیوں ہوتا ہے؟ ملنگ بابا اریٹنٹ نہیں ہوتا۔ میں آپ سے سوال یوں نہیں کر رہا کہ اس کا جواب یوں دیں، یہاں تک تو ٹھیک ہے، لیکن یہ لوگوں سے میل ملاقات کرنے میں، لوگوں کے ساتھ گھلنے ملنے میں وہ اتنا کیوں پابند ہوتا ہے؟ اپنی ذات کے اندر وہ آگے نہیں چل سکتا۔ اگر وہ ملے تو بہت کچھ فائدہ پا سکتا ہے، اس کی ذات کو بھی، معاشرے کو بھی۔ یہ زندگی کی چھوٹی چھوٹی پیچیدگیاں ہیں جو کہ انسان کے ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں، لیکن ان پہ غور کیا جانا بہت ضروری ہے۔ میں نے یہ دیکھا ہے کہ ڈیروں میں، تکیوں پر، زاویوں پر ہر ایسی باتوں کا بڑا پالن ہوتا ہے اور ان پر غور کیا جاتا ہے اور آپس میں مل کے بات کی جاتی ہے۔ اور ہمارے بابے جو ہیں، میں آخری بات عرض کر دوں، ان میں جو بالکل صحیح بابے ہیں وہ علم کو صرف دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ ایک وہ ڈیرے کو مانتے ہیں جہاں علم ملتا ہے، یا پھر وہ سائنس لیبارٹریوں کو مانتے ہیں جہاں سائنسدان کھڑا ہو کے کام کرتا ہے، جہاں ڈائسیکٹنگ ٹیبل ہے، جہاں پر کام ہو رہا ہے، جہاں پر سر الیگزینڈر فلیمنگ بیٹھا ہوا ہے۔ اس کی بابے بہت عزت کرتے ہیں اور سائنسدانوں کی اتنی عزت کرتے ہیں جتنی وہ میٹا فزکس کی عزت کرتے ہیں۔ خواتین و حضرات اتنی ہی فزکس کی عزت کرتے ہیں۔ بڑی مہربانی آپ کی، بڑا شکریہ آپ کا۔ انشاءاللہ پھر کسی اگلی نشست میں ملاقات ہوگی تو کچھ اور چیزیں آپ کی خدمت میں پیش کر کے پھر آپ سے فائدہ اٹھاؤں گا، اور پھر اس کو مجتمع کر کے آئندہ کسی وقت میں کچھ اور لوگوں کو دینے کی کوشش کروں گا، بشرط زندگی۔ اللہ حافظ۔ معزز سامعین اکرام، آپ سن رہے تھے اشفاق احمد کی کتاب زاویہ سے کچھ حصہ۔ جلدی آپ سے اگلی پوسٹ پر ملاقات ہوگی۔ آپ سے درخواست رہے گی کہ ہم سے جڑے رہیے اور اس پوسٹ کو جتنا ممکن ہو سکے اپنے دوستوں اور چاہنے والوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ شکریہ۔